Let's talk about maps. IELTS writing task 1 में maps का क्वेश्चन एक ट्रिकी क्वेश्चन होता है, लेकिन अगर इसको सॉल्व करते हुए आपको अच्छी वोकैबुलरी आती होगी तो आपको इसको लिखते हुए ज्यादा मुश्किल नहीं होगी। आज की वीडियो में हम सीखेंगे 40 vocabulary words that you can use to describe your maps in your writing task 1. So let's start. So first word we have is transform. ट्रांसफॉर्म मतलब तब्दील हो जाना या बदल जाना। ट्रांसफॉर्म का वर्ड आप तब यूज करेंगे जब आपके मैप के अंदर कोई मेजर तब्दीली या चेंज आएगा। फॉर एग्जाम्पल, द स्मॉल टाउन वॉज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू अ मॉडर्न सिटी ओवर द ईयर्स। वक्त के साथ साथ एक जो छोटा कस्बा था वो एक जदीद शहर में तब्दील हो गया। नंबर 2, एक्सपैंड। एक्सपैंड का मतलब है फैलना या बढ़ना। एक्सपैंड हम वहां पे यूज करेंगे जब समथिंग बिकम्स लार्जर इन एरिया। फॉर एग्जाम्पल, कोई सिटी, कोई रेजिडेंशियल जोन या कोई इंडस्ट्रियल साइट। फॉर एग्जाम्पल, द रेजिडेंशियल एरिया एक्सपैंडेड टुवर्ड्स द नॉर्थ, यानी रिहायशी इलाका शुमाल की तरफ फैल गया। नेक्स्ट वी हैव डिमोलिश। डिमोलिश मतलब गिरा देना। जब कोई बिल्डिंग या कोई स्ट्रक्चर कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया जाए या उसको हटा दिया जाए ताकि कोई नई चीज वहां बनाई जाए तो तब हम डिमोलिश का वर्ड यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, ओल्ड हाउसेज वर डिमोलिश टू मेक वे फॉर अ न्यू शॉपिंग मॉल, यानी पुराने घरों को एक नए शॉपिंग मॉल बनाने के लिए गिरा दिया गया। देन वी हैव रिप्लेस। रिप्लेस मतलब तब्दील कर देना। इसको हम वहां पे यूज करते हैं जब एक चीज को हटा के कोई उसकी जगह पे नई चीज मैप में बिल्ड कर दी गई हो। फॉर एग्जाम्पल, द फैक्ट्री वॉज रिप्लेस्ड बाय अ पब्लिक पार्क, यानी फैक्ट्री की जगह पर एक पब्लिक पार्क बना दिया गया। नेक्स्ट वी हैव कंस्ट्रक्ट। कंस्ट्रक्ट मतलब तामीर करना या बनाना। इसको हम वहां पे यूज करते हैं जब हमने किसी नई बिल्डिंग या रोड या ब्रिज की तामीर के बारे में डिस्कशन करनी हो। फॉर एग्जाम्पल, A new bridge was constructed across the river. दरिया पर एक नया पुल तामीर कर दिया गया। Then we have convert. Convert मतलब तब्दील करना, किसी चीज को कोई दूसरी शक्ल दे देना। इसको हम तब यूज करते हैं जब आपने कोई बिल्डिंग या कोई एरिया उसका फंक्शन आप चेंज कर दें। For example, when a school becomes a museum. Example, the warehouse was converted into a library. जो गोदाम था उसको लाइब्रेरी में तब्दील कर दिया गया। Then we have renovate. Renovate का मतलब नए सिरे से तामीर करना या मुरम्मत करना। इसको हम तब यूज करते हैं जब आपने किसी ओल्ड बिल्डिंग या किसी ओल्ड स्ट्रक्चर की रिपेयरिंग या उसको थोड़ा सा मॉडर्नाइज करने के बारे में बात करनी हो, लेकिन आप उस बिल्डिंग को रिप्लेस नहीं कर रहे, बस उसको थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट लेकर आ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, द ओल्ड थिएटर वॉज रेनोवेटेड एंड रीओपन्ड टू द पब्लिक, यानी पुराने थिएटर की मुरम्मत की गई और इसे आवाम के लिए दोबारा खोल दिया गया। देन वी हैव रिमूव। रिमूव मतलब हटाना या खत्म करना। रिमूव हम तब यूज करते हैं जब कोई चीज मैप के ऊपर सिरे से ही खत्म हो जाए। ठीक है, कोई बिल्डिंग खत्म कर दें, कोई रोड खत्म कर दें। फॉर एग्जाम्पल, द फैक्ट्री वॉज रिमूव टू मेक स्पेस फॉर द न्यू बिल्डिंग। जो नई रिहाइश या नई बिल्डिंग की तामीर के लिए फैक्ट्री को वहां से हटा दिया गया। देन वी हैव रीडेवलप। रीडेवलप का मतलब जब आप कोई नया डिजाइन लेकर आए या किसी पुरानी इमारत को नए तरीके से तामीर करें, यानी उसमें थोड़ी सी मॉडर्नाइजेशन लेकर आए, उसको कहते हैं रीडेवलप। For example, the industrial area was redeveloped into a commercial district. यानी जो आपका सनती इलाका था उसको एक तजारती इलाके में तब्दील कर दिया गया। Then we have relocate. Relocate का मतलब मुंतकिल करना, किसी दूसरी जगह पर शिफ्ट कर देना। इसको हम तब यूज करते हैं जब आपकी कोई एक चीज किसी दूसरी जगह पर मुंतकिल हो जाए। For example, the hospital was relocated to the eastern side of the town. यानी जो अस्पताल था उसको शहर के मशरकी हिस्से में मुंतकिल कर दिया गया। नेक्स्ट वी हैव डेवलप। डेवलप मतलब तरक्की होना या फिर बनाना। इसको हम तब यूज करते हैं जब एक एरिया उसको इम्प्रूव किया जाए, उसमें कोई फैसिलिटीज या उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कोई एडिशन हो तो उसको कहते हैं इसमें डेवलपमेंट हुई है। फॉर एग्जाम्पल, द वेस्टर्न एरिया वॉज डेवलप्ड इनटू अ रेजिडेंशियल नेबरहुड, यानी जो मगरबी इलाका था उसको रिहायशी इलाके में तब्दील कर दिया गया। देन वी हैव मॉडर्नाइज। मॉडर्नाइज मतलब जदीद बनाना।
اس کو ہم تب یوز کرتے ہیں جب ہم اولڈ اسٹرکچرز یا انفراسٹرکچر کو ماڈرن اسٹینڈرڈس کے مطابق امپروو کریں تو ورڈ یوز کرتے ہیں ماڈرنائز. فار ایگزامپل دا ریلوے سسٹم واز ماڈرنائزڈ ان 2000 یعنی ریلوے کا نظام کو 2000 کے سال میں جدید بنا دیا گیا. دین وی ہیو ایکسپینڈ. ایکسپینڈ مطلب وسیع کرنا. جب کسی چیز کا سائز جو ہے وہ بڑھ جائے اس کو کہتے ہیں ایکسپینشن ہو گئی یا ایکسپینڈ ہو گیا. فار ایگزامپل دا ایئرپورٹ ایکسپینڈیڈ ٹو دا ساؤتھ ٹو انکلوڈ مور رن ویز یعنی ایئرپورٹ کو جنوبی سمت میں مزید توسیع دے دی گئی تاکہ مزید جو اس میں رن ویز ہیں ان کو شامل کیا جا سکے. دین وی ہیو شرنک. شرنک مطلب سکڑ جانا یا کم ہونا. اس کو ہم تب یوز کرتے ہیں جب کسی ایریا کا کوئی فیچر جو ہے وہ اوور دا پیریڈ آف ٹائم کم ہو جائے, تھوڑا ہو جائے. فار ایگزامپل دا فارسٹ ایریا شرینک ڈیو ٹو اربن ڈیولپمنٹ. جو فارسٹ کا ایریا تھا وہ شہر کی آبادی کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سکڑ گیا. دین وی ہیو ریپلیس ود. ریپلیس ود مطلب کسی چیز کی جگہ لے لینا. اس کو ہم تب یوز کرتے ہیں جب آپ کا ایک فیچر کمپلیٹلی اوورٹیک کر لے کسی دوسرے فیچر کو. فار ایگزامپل دا فارم لینڈ واز ریپلیسڈ ود اے شاپنگ کمپلیکس یعنی جو فارم لینڈ تھا, جو آپ کے کھیت تھے, جو آپ کی چراگاہ تھی, وہاں اس کی جگہ پر اب ایک شاپنگ جو سینٹر ہے وہ آ گیا. دین وی ہیو سراؤنڈ. سراؤنڈ مطلب گھیر لینا یا احاطہ کر لینا. اس کو ہم تب یوز کرتے ہیں جب آپ کا ایک فیچر کسی دوسرے فیچر کو سراؤنڈ کر لے. فار ایگزامپل نیو ہاؤسز سراؤنڈیڈ دی سینٹرل پارک. جو نئے گھر تھے انہوں نے مرکزی پارک کو گھیر لیا. دین وی ہیو اپیئر. اپیئر مطلب ظاہر ہونا یا نمودار ہونا. اس کو ہم تب یوز کرتے ہیں جب ایک چیز میپ کے اوپر ایک دم سے آ جائے, پہلے وہ نہیں تھی اینڈ دین بعد میں وہ اپیئر ہو جائے. فار ایگزامپل اے نیو ریلوے لائن اپیئرڈ ان دا نارتھرن ایریا یعنی شمالی علاقے میں ایک نئی ریلوے لائن جو ہے وہ ظاہر ہوئی. دین وی ہیو ڈس اپیئر. ڈس اپیئر مطلب غائب ہو جانا یا ختم ہو جانا. اس کو ہم تب یوز کرتے ہیں کہ جب ایک فیچر میپ میں پہلے ایگزسٹ کرتا ہو اور آگے جا کے وہ کمپلیٹلی غائب ہو جائے. فار ایگزامپل دا لیک ڈس اپیئرڈ آفٹر دی کنسٹرکشن آف نیو ہاؤسز. نئے گھروں کی تعمیر کے بعد جھیل جو ہے وہ غائب ہو گئی. دین وی ہیو ریپلیسڈ بائی. ریپلیسڈ بائی کا مطلب تبدیل کر دینا, کسی چیز کی جگہ لے لینا. دین وی ہیو انٹروڈیوس. انٹروڈیوس مطلب متعارف کروانا. جب کوئی چیز آپ کے ایریا میں نئی آئے, ٹھیک ہے, فار ایگزامپل کوئی فیسلٹی یا کوئی ٹرانسپورٹ, تو تب آپ یہ ورڈ یوز کرتے ہیں. فار ایگزامپل بس راؤٹس ور انٹروڈیوس ٹو امپروو ایکسیسیبلٹی. جو آمد و رفت میں بہتری ہے اس کے لیے بس راؤٹس متعارف کروائے گئے. دین وی ہیو مرج. مرج مطلب ضم ہونا یا اکٹھا ہونا. جب دو یا دو سے زیادہ علاقے یا راستے آپس میں مل جائیں تو اس کے لیے ہم ورڈ یوز کرتے ہیں مرج. فار ایگزامپل ٹو اسمال روڈز مرج انٹو اے سنگل مین ہائی وے. دو چھوٹی چھوٹی جو سڑکیں تھیں انہوں نے مل کر ایک مرکزی شاہراہ بنا دی. دین وی ہیو اسپلٹ. اسپلٹ مطلب ڈیوائڈ ہو جانا, تقسیم ہو جانا. جب کوئی سڑک یا علاقہ دو حصوں میں بٹ جائے تو اس کے لیے ہم ورڈ یوز کرتے ہیں اسپلٹ. فار ایگزامپل دا مین روڈ اسپلٹ انٹو 2 separate lanes after 2010 یعنی 2010 کے بعد مرکزی سڑک 2 الگ لینز میں تقسیم ہو گئی. دین وی ہیو ایمرج. ایمرج مطلب جب کوئی نئی چیز نقشے پر ابھرے. فار ایگزامپل A new industrial zone emerged in the eastern part of the city یعنی شہر کے مشرقی حصے میں ایک نیا صنعتی علاقہ ابھرا. Then we have widen. Widen مطلب چوڑا کرنا. جب کسی سڑک یا راستے کی چوڑائی بڑھا دی جائے تو اس کو ہم یہاں پہ یہ ورڈ یوز کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل the main road was widened to reduce traffic congestion یعنی مرکزی سڑک کو ٹریفک کم کرنے کے لیے چوڑا کیا گیا. دین وی ہیو نیرو یعنی تنگ کرنا. تنگ کرنا یعنی کم کرنا. جب کسی سڑک یا گلی کو چھوٹا کر دیا جائے تو تب وہاں پہ ہم اس ورڈ کو یوز کرتے ہیں. فار ایگزامپل دا اسٹریٹ واز نیروڈ ڈیو ٹو نیو کنسٹرکشن. نئی تعمیر کی وجہ سے گلی تنگ ہو گئی. دین وی ہیو اسٹیبلش. اسٹیبلش مطلب قائم کرنا یا بنانا. جب کوئی نیا ادارہ یا کوئی نئی جگہ بنائی جائے جیسے اسکول یا فیکٹری. فار ایگزامپل
A new hospital was established near the city center. शहर के मरकज के करीब एक नया अस्पताल कायम किया गया. Then we have enhance. Enhance मतलब बेहतर बनाना या बेहतर करना, निखारना. जब किसी इलाके या इमारत की ज़ाहरी जो शक्ल है उसको इम्प्रूव किया जाए तब हम इस वर्ड को यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, ग्रीन स्पेसेस वर एनहांस्ड टू इम्प्रूव द सिटीज अपीयरेंस. शहर के जो हुस्न है उसको बढ़ाने के लिए ग्रीन स्पेसेस यानी ग्रीन सब्ज इलाकों को बेहतर बनाया गया. Then we have the word flatten. Flatten मतलब हमवार करना या बराबर कर देना. इसको हम तब यूज करते हैं जब किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर को जमीन के लेवल पे बराबर कर दिया जाए. फॉर एग्जाम्पल, द हिली एरिया वॉज फ्लैटन बिफोर न्यू कंस्ट्रक्शन बिगेन. जो आपका पहाड़ी इलाका था उसको नई तामीर से पहले हमवार कर दिया गया. नेक्स्ट वी हैव इंस्टॉल. इंस्टॉल हम तब यूज करेंगे जब एक नया सिस्टम या सहूलत जो है वो किसी जगह पे लगा दी जाए. फॉर एग्जाम्पल, स्ट्रीट लाइट्स वर इंस्टॉल्ड अलोंग द न्यू रोड. नई सड़क के साथ स्ट्रीट लाइट्स लगा दी गई. नेक्स्ट वी हैव प्रिजर्व. प्रिजर्व का मतलब महफूज रखना या बरकरार रखना. इसको हम तब यूज करते हैं जब कोई इलाका या कोई जगह जूं की तूं छोड़ दी जाए, उसको टच ना किया जाए. फॉर एग्जाम्पल, द ओल्ड चर्च वॉज प्रिजर्व ड्यूरिंग रीडेवलपमेंट. यानी दोबारा तामीर के दौरान पुराना चर्च वैसे का वैसे महफूज रखा गया. देन वी हैव रीडिजाइन. रीडिजाइन मतलब बिल्कुल नए सिरे से डिजाइन करना. जब नक्शे या मंसूबे में बिल्कुल नई कोई तब्दीली हो तो उसके लिए हम इस वर्ड को यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, द टाउन सेंटर वॉज रीडिजाइन टू इम्प्रूव एक्सेसिबिलिटी. आमदोरफ्त बेहतर बनाने के लिए टाउन सेंटर को दोबारा से डिजाइन किया गया. देन वी हैव अपग्रेड. अपग्रेड मतलब बेहतर बनाना. जब किसी फीचर को, मौजूदा फीचर को जो है वो जदीद बनाया जाए तब हम ये वर्ड यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, द पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम वॉज अपग्रेडेड फॉर एफिशिएंसी. अवामी ट्रांसपोर्ट सिस्टम की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए इसे अपग्रेड किया गया. देन वी हैव मॉडिफाई. मॉडिफाई मतलब तरमीम करना, थोड़ा सा तब्दील करना. इसको हम तब यूज करते हैं जब नक्शे में कोई जो चीज है, फीचर है, उसको थोड़ा सा मामूली सा तब्दील किया जाए. फॉर एग्जाम्पल, द डिजाइन ऑफ द रेजिडेंशियल एरिया वॉज मॉडिफाइड टू इंक्लूड मोर पार्किंग स्पेसेस. रिहायशी इलाके के नक्शे में ज्यादा पार्किंग शामिल करने के लिए थोड़ी सी तरमीम की गई. देन वी हैव द वर्ड ओवरहॉल. ओवरहॉल मतलब मुकम्मल तब्दीली ले आना. फॉर एग्जाम्पल, द ड्रेनेज सिस्टम वॉज कम्प्लीटली ओवरहॉल्ड इन 2015. यानी जो आपका ड्रेनेज सिस्टम है उसमें 2015 में मुकम्मल तब्दीली कर दी गई. देन वी हैव द वर्ड ऑक्यूपाई. ऑक्यूपाई मतलब किसी जगह पे कब्जा कर लेना या किसी जगह को घेर लेना. इसको हम तब यूज करते हैं जब कोई इमारत या कोई फीचर किसी खास इलाके में अपनी जगह बना ले. फॉर एग्जाम्पल, द न्यू स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ऑक्यूपाइज द सदर्न पार्ट ऑफ द मैप. नया स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स नक्शे के जनूबी हिस्से में वाक़या है, बट इसका मतलब ऐसे होता है कि ये उस जगह पे एग्जिस्ट करता है, इसने उस जगह को घेर लिया है. नेक्स्ट वी हैव बॉर्डर. बॉर्डर मतलब हदबंदी करना या किसी के साथ लगना. जब कोई इलाका किसी दूसरे इलाके के साथ जो है वो एग्जिस्ट करे वहां पे हम वर्ड बॉर्डर यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, द पार्क बॉर्डर्स द रिवर ऑन द ईस्ट साइड. यानी जो पार्क है वो मशरकी जानिब से दरिया के साथ अटैच है या वहां पे बॉर्डर करता है. देन वी हैव द वर्ड रिटेन. रिटेन मतलब बरकरार रखना या महफूज रखना. जब पुराने नक्शे का कोई फीचर जूं का तू रखा जाए तब हम वर्ड रिटेन यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, द हिस्टोरिक मॉन्यूमेंट वॉज रिटेन्ड इन द ओरिजिनल लोकेशन. जो आपकी तारीखी यादगार थी उसको अपनी असल जगह पर बरकरार रखा गया. ये थे जी आपके वोकैबुलरी वर्ड्स जो आप यूज कर सकते हैं अपने आइल्स के राइटिंग टास्क 1 के मैप्स के क्वेश्चंस को डिस्क्राइब करते हुए. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो डू हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर सच कॉन्टेंट. थैंक यू.